जागो जागो। ओके जी, वेलकम बैक वंस अगेन। डॉक्टर सईद इलाही हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब कह रहे थे चाय मैं पी लूं, तो मैंने कहा आप वैसे भी पी सकते हैं प्रोग्राम के दौरान, कोई मसला नहीं। डॉक्टर साहब सहमे से लग रहा है। नहीं मीडिया जो है वो भी कोई ऐसी खबरें नहर हो जाएगी इसकी तरदीद करनी पड़ेगी। नहीं डॉक्टर साहब, हम बिल्कुल जो है ना सही बात लॉजिकल, एटलीस्ट हमारे प्रोग्राम में फुल अपॉर्चुनिटी होती है दोनों साइड्स को, और हम फुल जो आवाम की आवाज़ है वो पहुंचाते हैं, हम कोई अपनी तौर पे नहीं। Exactly. आप कुछ पूछना चाह रहे हैं? डॉक्टर साहब, अक्सर औकात ये कॉलर्स भी हैं, जो कॉल्स भी हम लेंगे, लोगों की ये शिकायत होती है सरकारी अस्पताल से कि आप जब एंटर होते हैं नाकिस इंतजाम होता है सफाई का, मतलब इतना गंद होता है कि वैसे ही जो बीमार होता है वो और ज्यादा बीमार हो जाता है, उसने अगर 2 दिन रहना तो 4 दिन रहता है, बिकॉज इतनी हाइजीनिक पॉइंट ऑफ व्यू से इट इज नॉट गुड। दूसरा, नर्सेज का रवैया, डॉक्टर्स का रवैया। मान लिया कि एक दिन में आप 100-150 मरीज देखते हो, इसमें ठीक है, ऑब्वियसली ह्यूमन भी हो सकता है, आप थक जाते हो, लेकिन ऑब्वियसली आप जब बीमार आता है आप उसको सही तरीके से उसको वेलकम करोगे या उसका इलाज, उसकी बात सुनोगे, तो आधे से ज्यादा बीमारी तो वहीं पे सही हो जाती है। यूर अ डॉक्टर, यू कैन बेटर नो दिस थिंग। तीसरी चीज है कि इमरजेंसी के अंदर अगर आप खास तौर पे जाओ तो यूजुअली होता है हाउस जॉब वाले होते हैं, एसोसिएट प्रोफेसर्स होते हैं। ऑब्वियसली हाउस जॉब वाला जो MBBS करके हटा होता है उसको कितना की पता होगा कि हार्ट का मरीज है, तो अक्सर औकात डेथ टोल इसी वजह से बढ़ता है कि जी हाउस जॉबियन ने उसका इलाज मरीज का किया तो वो मौके के ऊपर ही जो है फारिग हो गया मरीज। इन चीजों के चेकिंग बैलेंस के लिए आप क्या कर रहे हैं? देखिए, ये जो पहले 2 बातें आपने कही हैं उनमें तो कोई हकीकत है, तीसरी वो मेरे ख्याल पुरानी खबर है। अब इस वक्त ये सूरत हाल है कि इमरजेंसी में हाउस ऑफिसर्स नहीं बल्कि उनके साथ PG स्टूडेंट्स होते हैं जिन्होंने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे होते हैं, उनका 3 से 4 साल एक्सपीरियंस होता है, एंड दे आर गुड डॉक्टर्स। अच्छा डॉक्टर, वैसे मैं सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, मुझे खुद पर्सनल एक्सपीरियंस है। मैं पिछले महीने एक हॉस्पिटल में गई थी, सरकारी अस्पताल में, मैं नाम भी ले दूँ मुझे मसला नहीं है। उधर हाउस जॉब वाले थे, रात को कोई सीनियर डॉक्टर नहीं था, सीनियर प्रोफेसर नहीं था, देखने वाला नहीं था, कोई वाली वारिस ही नहीं था। उस हवाले से इसलिए मैं पूछूं क्योंकि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस हो चुका है। ये इंडिविजुअल वाकया हुआ होगा, एक आध वाकया होगा, लेकिन इमरजेंसी में PG स्टूडेंट्स, कंसल्टेंट्स वहाँ मौजूद होते हैं। अब नए सिस्टम में जो इमरजेंसी सर्विसेज हैं उनके डायरेक्ट एम्प्लॉय हैं, जिसमें कंसल्टेंट्स हैं, वो ऑन कॉल नहीं होते। अच्छा, अब वो ड्यूटी पे होते हैं। अच्छा, जब आप वहाँ जाएंगे तो आपको कंसल्टेंट भी मिल जाएगा, PG स्टूडेंट मिल जाएगा और आपका इलाज डॉक्टर सफाई और उसके बारे में क्या कह रहे हैं? उसकी वजह देखें, उसमें सूरत हाल है, जैसे आपने रवैये की बात की है, ये हमारी कौम का इज्तिमाई रवैया है। आप थाने में जाएं, आप स्कूल में जाएं, आप कहीं जाएं तो लोग नाराज जो हैं, एंग्री। तो इसी तरह अस्पताल में भी ये बात ठीक है कि लोगों के रवैये में बहुत इस्लाह की ज़रूरत है। सफाई की जो आप बात कर रहे हैं वो मसला ये है कि अस्पताल का बेड है 1100, मरीज लेटे हुए हैं 2500, एक बेड पे 3 मरीज हैं। तो ये जो हमारी रेशो है बेड्स की, डॉक्टर्स की और मरीजों की, वो बड़ी फर्क है। तो इसलिए हम जब उनको बेड्स बढ़ाएंगे, फैसिलिटीज बढ़ाएंगे, तो ऑब्वियसली सफाई बेहतर हो जाएगी। पंजाब में हुकूमत मिली PML नवाज को, लेकिन दहशतगर्दी, महंगाई, करप्शन, बड़े रिकॉर्ड टूटे पिछले 2-2.5 साल में। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा सिर्फ पंजाब में टूटे, हर लेवल पे टूटे, फेडरल लेवल पे भी टूटे, बाकी प्रोविंसेस में भी टूटे। लेकिन अच्छा, फिर ऊपर से एक शहबाज साहब का बयान आया कि जी वो तालिबान के हवाले से जो था कि जी पंजाब नहीं, आप कहीं और जाके, मतलब उसका मफहूम लोगों ने ये इन्फर किया कि उन्होंने शायद ये कहा कि जी इधर ना आप करें, आप कहीं और जाएं। क्या अवाम बड़ी पिसी हुई है, बड़ी परेशान है, पेट्रोल नहीं मिल रहा, लोग फ्रस्ट्रेटेड हैं, सैलाब की वजह से इतने महंगाई इतनी बढ़ गई है, कब मसाइल हल होंगे? महंगाई की आप बात ठीक कर रहे हैं, दहशतगर्दी की बात भी ठीक कर रहे हैं कि ये एक खाली पंजाब का मसला नहीं है, ये पूरे मुल्क का मसला है। उसमें फैसले वफाकी हुकूमत ने करने होते हैं और उसमें आलमी जो मुख्तलिफ प्रेशर्स हैं वो भी काउंट करते हैं। पंजाब की हद तक तो करप्शन में कमी हुई है, वो तो आपको पता है कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का भी रिपोर्ट आई है कि पंजाब वाहिद सूबा है जहाँ 22% करप्शन कम हुई है। तो करप्शन की हद तक तो शहबाज शरीफ साहब ने बहुत कंट्रोल किया है। और वहाँ पे जितने हमारे ऑफिसर्स हैं अपर लेवल पे, सुपरवाइजरी ऑफिसर्स, वो ईमानदार लगाए हैं, अच्छे चुन के लगाए हैं। और लेकिन अभी नीचे का निज़ाम जो है, इसमें थाना, कचहरी, अस्पताल, उसमें अभी इस्लाह की बहुत ज़रूरत है, उसमें उनकी नज़र है और वो करेंगे। लेकिन मैं डॉक्टर साहब यहाँ पे एक सवाल करना है, सानिया सियालकोट जिस तरह देखने में आया, गुजरात में कुछ दिन पहले वाक़या है, मतलब पुलिस अपना काम या तो सही तरीके से कर नहीं रही, और या अगर नहीं कर रही है तो उसके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखने वाला कोई नहीं है। लोग बजाय इसके कि पुलिस के पास जाएं, वो कहते हैं ना ही जाएं, अपनी तरफ से खुद ही मसले हल कर लें। एक जो ट्रस्ट डेफिसिट है वो वक्त के साथ साथ बढ़ता जा रहा है, इसको कैसे बहाल किया जा सकता है? पुलिस वाले जो अपनी पुलिस गर्दी कर रहे हैं सड़कों पे, उसको कैसे खत्म किया जा सकता है? उसमें सूरत ये है कि जो पुलिस के एक्ट है ना, वो बहुत चेंज हुए हैं। 2002 में एक नया पुलिस एक्ट आया है जिसमें उसका कोई सरपाव नहीं है, ठीक, और कोई DPO और CPO वाला कोई लगाम नहीं है उसकी, कोई उसके लिए ब्रेकर नहीं है, ठीक। तो वो एक ऐसा निज़ाम है जिसको मैं समझता हूँ उसमें बुनियादी तब्दीली होगी
تو پولیس سسٹم میں کوئی بہتری ہو سکتی ہے. ٹھیک. تو وہ ایک ایسا نظام بنایا تھا پچھلے مشرف صاحب نے کہ انہوں نے اپنی ضرورت کے مطابق بنایا تھا اس کو. ٹھیک ہے. تو اس میں کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں. تبدیل کرتے ہیں اور اس کو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن دیکھیں یہ وہ ایکٹ ہیں جو میں نے بتایا پارلیمنٹ نے پاس کیے ہوئے ہیں. ٹھیک. تو ان تمام چینجز کے لیے ہمیں پارلیمنٹ جانا ہوتا ہے. ٹھیک. وہاں سے پورے ملک کے لیے قانون بنتا ہے, وہ صرف پنجاب میں تبدیل نہیں ہو سکتا. صحیح, لیکن پٹ کر دیا آپ نے, اس میں کوشش جاری ہے. اس میں کہ جو پولیس رولز ہیں 2002 یہ ایکٹ بنے ہیں, یا میجسٹریسی کا سسٹم تھا جو پرانا نظام تھا, یہ نظام ڈیلیور نہیں کر سکا. پی ایم ایل نواز ایک اور ٹیبل ٹاپ کرتی ہے, اور وہ ہے جعلی ڈگریوں کے جو پارلیمنٹیرین ہیں, سب سے زیادہ پی ایم ایل نواز کے نکلے. تو آپ نے جو بتایا کہ آبویسلی پیارے جو ہوتے ہیں انہیں نوازا بھی جاتا ہے, اور وہ قریب بھی ہوتے ہیں, ان سے کام بھی کرنا ہوتا ہے. تو میاں صاحب کے جو قریبی لوگ ہیں, جو پارلیمنٹ کا ٹکٹ جنہیں ملا, جیتے آبویسلی سپورٹ کی وجہ سے جیتے, پاپولیرٹی کی وجہ سے جیتے, اور انہوں نے پارٹی لیڈرشپ کو بھی دھوکہ دیا اور عوام کو بھی دھوکہ دیا. تو یہ کیوں ایسا ہوا؟ دیکھیں نواز شریف صاحب بڑا کلیئر واضح موقف ہے, آپ نے سنا ہوگا ٹی وی پہ. جی انہوں نے کہا کہ جی آئندہ انہیں نہیں دیں گے. آپ دیکھیں کہ ابھی ہماری پارٹی میں کسی جعلی ڈگری والے کو دوبارہ ٹکٹ نہیں دی گئی. جن کو دی گئی ہیں پارٹی میں ٹکٹس وہ ہماری پارٹی سے نہیں ہیں, وہ فارورڈ بلاک کے تھے یا جن سے کمٹمنٹ تھی. ہمارا ایگریمنٹ تھا کہ جہاں فارورڈ بلاک کے لوگ ہیں ان کو ہم وہاں ٹکٹس دیں گے. اسی بنیاد پہ ہمیں سپورٹ کر رہے تھے وہ. تو وہ اس کیس میں تو ان کو ٹکٹ ملی ہیں. لیکن پی ایم ایل این کے کسی شخص کو جو ڈگری جعلی پہ ڈسکوالیفائی ہوا ہے اس کو دوبارہ ٹکٹ نہیں ملا. پی ایم ایل کے تمام فیکشنز کے یونائٹ ہونے کے کتنے % چانسز ہیں, انکلوڈنگ پی ایم ایل نواز؟ دیکھیں پی ایم ایل نواز اٹ سیلف ایک پاپولر پارٹی ہے, تو باقی پارٹیوں کو اپنے اندر ملا. باقی فیکشن جو ہیں ان کے بارے میں میری ذاتی رائے ہے, جی پارٹی کی رائے ہو سکتا نہ ہو, کہ یہ چھوٹے چھوٹے اسپلنٹر گروپس ہیں جنہیں اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ حاصل ہے. اچھا. اور وہ ضرورت میں ان کو استعمال کرتے ہیں. پی ایم ایل کاف تو 54 سیٹیں ہیں سر, اس کی مطلب اسپلنٹر تو نہ 54 ان کی تو 300 بھی تھیں. ہاں دیکھیں وہ تو اور اب ہیں, جب ابھی بھی مطلب ہے بالکل ہے, لیکن کیوں ہے؟ اس لیے کہ جب مشرف صاحب آئے تو انہوں نے ساری پارٹی کے جتنی لیڈرشپ تھی, اور پی ایم ایل کی پرابلم کیا ہوئی ہے, بلکہ ساری پارٹیوں کی پرابلم کیا ہوئی ہے کہ پیپلز پارٹی 77 سے آج تک 3 ڈکٹیٹرز نے اس کو توڑا اور لیڈرشپ غائب ہو گئی, اور وہاں ایسے لوگ آ گئے جن کا پارٹی تعلق کوئی نہیں تھا. اس طرح ہی مسلم لیگ نون میں جو بڑی لیڈرشپ تھی, جو 30 سال نواز شریف صاحب کے ساتھ رہے تھے, وہ بے وفائی کر گئے. اپنے ذاتی انٹرسٹ تھے یا جو بھی تھا, یہ اقتدار کا لالچ تھا, یہ طاقت تھی. نہیں آپ کا مطلب مشرف صاحب نے مطلب انہیں کیا, لیور کیا اپنی طرف, وہ پارٹی چھوڑ کے چلے گئے. وہ تو کوئی راز نہیں ہے. نہیں راز نہیں ہے. تو سپورٹ تو میاں صاحب کو بھی بڑی تھی جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں جب یہ فائنانس منسٹر تھے. اور وہ بات یہ ہے کہ اس ملک میں جب 38 سال فوج حکومت کرے گی تو کون سا پولیٹیشین ہے جو فوج کی مدد کے بغیر اندر آئے گا؟ یہ تو نیچرل سسٹم ہے. دیکھیں یعنی آپ ایڈمٹ کرتے ہیں, آپ ایگری کرتے ہیں کہ فوج کیونکہ اتنا عرصہ حکومت کیا ہے تو جتنے بھی پولیٹیشینز ہیں وہ کسی نہ کسی طرح ایسوسیٹڈ میں آنا ہے. جب مارشل لا لگا ہوگا تو سیاست میں جب اندر آئیں گے تو اسی سسٹم میں آئیں گے. دیکھیں اگر نواز, یہ نہیں ہوا کہ نواز شریف صاحب کو فوج لے کر آئی, نواز شریف صاحب ایک لیڈر تھے, ان کی ضرورت تھی, وہ آ گئے, اور اس میں آنے کے بعد اور وہ دیکھیں وہی شخص بعد میں انہوں نے جس طرح سٹینڈ لیا اور اس میں جلا وطنی کاٹی ہے, جیلیں کاٹی ہیں, صحبتیں برداشت کی ہیں. اور مشرف صاحب نے 2002 میں, لیکن آپ وہ فوجی آمریت کے بہت بالکل خلاف ہیں میاں صاحب. دیٹ از اے ویری, نہیں پہلے بھی خلاف تھے, پہلے تو 85 میں کہاں خلاف تھے ڈاکٹر صاحب, جب وہ حکومت میں فائنانس منسٹر بنے, سی ایم بنے, جنرل ضیاء الحق کے زمانے میں. جتنے بڑے لیڈرز ہیں بھٹو صاحب سے لے کر آج تک, جب فوج کی حکومت ہوگی تو اس میں سیاستدان اسی کے ساتھ آئیں گے. اچھا, اگر فوجی نہ ہوتے, عامر نہ آتے, جیسے انڈیا میں, بنگلہ دیش میں یا سری لنکا میں حکومتیں چل رہی ہیں, لوگ ڈیولپ ہوتے ہیں, پارٹیز ڈیولپ ہوتی ہیں, اور نیچرل طریقے سے لوگ آتے ہیں. لیکن کیونکہ یہ نیچرل راستہ ہی بند تھا تو جو راستہ کھلا ہوا تھا اسی سے آنا تھا. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب, اٹ واز اے پلیزر ہیونگ یو پرسنلی. مجھے اچھا ایک میں سوال جلدی سے پوچھنا چاہوں گی. اکثر لوگ کہتے ہیں کہ آپ جب تب تک اچھا سیاستدان نہیں بن سکتے جب تک آپ جیل کے چکر نہ کھائیں. آپ نے مطلب جیل خالی ڈاکٹر صاحب کو یہ ایوارڈ مل چکا ہے ڈاکٹر صاحب کا. تھینک یو سو مچ, اٹ واز اے پلیزر. بہت شکریہ آپ کا آنے کا, بہت مزہ آیا آپ سے بات چیت کا, بڑے آنیسٹ, بڑی کہنے, اور ہی از دی پرفیکٹ کینڈیڈیٹ فار آفیشیل اسپوکس مین. بالکل, نو میرے خیال میں آپ اتنی اچھی طرح ایکسپلین کرتے ہیں اور اتنا دھیما لہجے میں کہ آپ اسپوکس مین ہونا چاہیے آپ کو. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ آپ سے ناظرین کل ملاقات ہوگی. اب تک بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ. بائے بائے.